बाबा रामदेव की मुश्किलात में इजाफा, कोरोना दवा के दावे पर उत्तराखंड की नोटिस, बिहार में एफआईआर। बाबा रामदेव की पतंजलि आयुर्वेद की जानिब से कोरोना की दवा दरियाफ्त करने का दावा किए जाने के बाद उत्तराखंड हुकूमत ने एक नोटिस जारी किया है और कहा है कि जिस दवा के बारे में रामदेव कोविड का इलाज करने का दावा कर रहे हैं उसका लाइसेंस बुखार और खांसी की दवा के तौर पर लिया गया था। आयुष के वजीर श्रीपद नायक ने कहा कि पतंजलि की जानिब से दवा दरियाफ्त करने का ऐलान अच्छी शुरुआत है, लेकिन तरीक़े कार पर मुकम्मल अमल आवरी होना भी जरूरी है। इस दवा के ऐलान के चंद घंटे बाद ही वजारत आयुष ने पतंजलि से इसकी तहकीक की मुकम्मल तफसीलात पेश करने की हिदायत की थी और उसे इस जांच के दौरान दवा की तशहीर करने से रोक दिया था। आयुष के वजीर ने बताया कि पतंजलि आयुर्वेद ने दस्तावेज पेश कर दिए हैं जिनका जायजा लिया जाएगा। ताहम उत्तराखंड में ओहदेदारों ने बताया कि पतंजलि ने बुखार और खांसी की दवा तैयार करने के नाम पर लाइसेंस हासिल किया था और अब कोरोना के इलाज की दवा का दावा किया जा रहा है, इसलिए कंपनी को नोटिस जारी किया गया है। ये नोटिस अद्वियात और कॉस्मेटिक्स के मुताल्लिक कानून 1940 के कायदा 170 के तहत दिया गया है। इसी दौरान बाबा रामदेव के दावे के खिलाफ बिहार की एक अदालत में फौजदारी शिकायत दर्ज की गई है और उन पर लोगों को गुमराह करते हुए लाखों अफराद की जान खतरे में डालने का इल्जाम लगाया गया है। चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट मुकेश कुमार की अदालत में समाजी कारकुन तमन्ना हाशमी ने यह शिकायत दर्ज कराई है। आइंदा साल हिंदुस्तानी माशी तरक्की 6% होगी। IMF जारिया साल 4.5% की तारीखी गिरावट रिकॉर्ड, गीता गोपीनाथ का बयान। आलमी मालियाती फंड IMF ने चारशंबे को अपनी जारी करदा पेश कयासी में कहा कि साल 2020 में हिंदुस्तानी मईशत घटकर 4.5% रह जाएगी। इस कमी को IMF ने तारीखी गिरावट करार देते हुए कहा कि गैर मामूली वबाई मरज कोरोना वायरस ने तकरीबन तमाम माशी सरगर्मियों को मसदूद कर दिया है। हिंदुस्तान की अपनी माशी तरक्की में तेजी आएगी जिससे शरह तरक्की 6% तक रहेगी। IMF ने साल 2020 के लिए वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक WEO में आलमी माशी तरक्की की शरह 4.9% रहने की तवक्को की थी। ताहम ये शरह तरक्की माह अप्रैल 2020 में पेश करदा शरह तरक्की से 1.9% कम है। IMF की आला माहिर माशियात हिंदुस्तानी नजाद अमरीकी गीता गोपीनाथ ने ताज़ा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट पेश करते हुए जराये को बताया कि इस वबा से पैदा शुदा गैर मामूली बहरान के बाइस तकरीबन तमाम ममालिक की मईशत तारीखी सतह पर गिरावट का शिकार हुई है। गीता गोपीनाथ ने बताया कि 2020 चीन में शदीद माशी गिरावट के बाद अब जारिया मालियाती साल के पहले रबा में माशी बाजियाबी का आगाज हो चुका है। हिंदुस्तान में माशी सुस्त रवि और लॉकडाउन के बाइस शरह तरक्की 4.5% तक घट गई है। IMF के अपने रिकॉर्ड से पता चला है कि हिंदुस्तान की माशी शरह तरक्की साल 1961 की सबसे पस्त शरह तरक्की की सतह पर पहुंच गई है। ताहम IMF ने कहा है कि बाजियाबी के बाद साल 2021 में हिंदुस्तान की शरह तरक्की 6% तक रहेगी। जनूबी एशिया के 10 करोड़ बच्चों का मुस्तकबिल दाव पर,
ایک تشویشناک رپورٹ میں اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ کووڈ-19 وائرس سے طویل مدتی اثرات کے نتیجے میں جنوبی ایشیا کے 10 کروڑ سے زائد بچے خطے غربت سے نیچے جا سکتے ہیں۔ خبر رساں ایجنسی AFP کے مطابق اقوام متحدہ کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ گنجان آبادی والے اس خطے میں گزشتہ چند ہفتوں میں کورونا کیسز میں اضافہ ہوا ہے۔ اقوام متحدہ کی ایک تازہ رپورٹ میں کورونا بحران کے طویل المدتی اثرات کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ وبا جنوبی ایشیا میں 10 کروڑ سے زیادہ بچوں کو غربت کی طرف دھکیل سکتی ہے۔ جنوبی ایشیا کا خطہ گنجان آباد ہے۔ دنیا کی آبادی کا تقریباً 1/4 حصہ اس خطے میں آباد ہے۔ حالیہ ہفتوں میں اس خطے کے ممالک میں کورونا کی وبا کا پھیلاؤ اور اس سے پیدا ہونے والی بیماری کووڈ-19 کے کیسز میں واضح اضافہ ہوا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ وائرس سے تباہ شدہ معیشتوں کی بحالی کے لیے ان ممالک نے لاک ڈاؤن ختم کر دیا۔ بچوں کی بہبود سے متعلق اقوام متحدہ کی ایجنسی یونیسیف کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اگرچہ بچے خود وائرس کا شکار کم ہوں گے، لیکن معاشروں پر کورونا کی وبا کے اثرات اتنے شدید ہوں گے کہ اس کا نتیجہ بچوں کے مستقبل کی شدید تباہی کی صورت میں سامنے آئے گا، جس میں لاک ڈاؤن کے معاشی اور معاشرتی نتائج بھی شامل ہیں۔ یونیسیف کے مطابق جنوبی ایشیا، جس میں ہندوستان، پاکستان، افغانستان، نیپال، بنگلہ دیش، سری لنکا، مالدیپ اور بھوٹان شامل ہیں، میں تقریباً 600 ملین بچے ہیں، جن میں سے تقریباً 240 ملین بچے پہلے ہی غربت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ عالمی ایجنسی نے اقوام متحدہ کی تازہ رپورٹ میں اس بحران کے طویل مدتی اثرات کے بارے میں انتباہ کیا ہے کہ کورونا وائرس کے نتیجے میں جنوبی ایشیا میں آئندہ 6 ماہ کے دوران مزید تقریباً 100 ملین بچے غربت کی نچلی ترین خط سے بھی نیچے گر سکتے ہیں اور یہ عدم تحفظ کا شکار ہو سکتے ہیں۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ دنیا کے دیگر ممالک کی طرح سعودی عرب نے بھی کورونا وائرس کی وجہ سے اندرون اور بیرونی ممالک کی پروازوں کی آمد پر روک لگا دی تھی۔ حالیہ عرصے میں داخلی پروازوں کو بحال کیا گیا، لیکن بیرونی ممالک کی پروازوں پر اب بھی پابندی برقرار ہے۔ ہنگامی صورتحال کے تحت کچھ ممالک کی پروازیں یہاں آ رہی ہیں اور اپنے تارکین وطن کو یہاں سے وطن منتقل کر رہی ہیں۔ پچھلے 2 ماہ سے وندے بھارت مشن کے ذریعے یہاں پھنسے ہندوستانی باشندے وطن واپس ہو رہے ہیں، مگر ہندوستان سے جو لوگ اپنی ملازمت پر واپس آنا چاہتے ہیں ان کے لیے ابھی کوئی پرواز شروع نہیں ہوئی ہے۔ سنا جا رہا ہے کہ جب یہ وبا کا سلسلہ پوری طرح ختم ہو جائے گا تب ہی بیرونی ممالک کی پروازوں کو سعودی عرب آنے کی اجازت دی جائے گی۔ متحدہ عرب امارات میں قومیت اور شہریت کے وفاقی ادارے کے حوالے سے بتایا ہے کہ بیرون ملک موجود تارکین وطن کے لیے جاری کیا جانے والا واپسی کا اجازت نامہ 21 دن تک مؤثر رہتا ہے۔ یہ اجازت نامہ smartservice.ica.gov.ae پر جاری کیا جا رہا ہے۔ تارک وطن کی جانب سے معلومات ناقص ہونے یا مطلوبہ دستاویزات مکمل نہ ہونے کی بنیاد پر کسی کو 3 مرتبہ واپس کر دیا جائے تو ایسی صورت میں واپسی کا اجازت نامہ منسوخ ہو جائے گا۔ تارکین وطن کو یاد دہانی کرائی گئی ہے کہ وہ واپسی کے اجازت نامے کی منظوری سے قبل نہ تو ٹکٹ خریدیں، نہ سفر کریں اور نہ ہی کسی پرواز سے ریزرویشن کرائیں۔ وجہ یہ ہے کہ کبھی کبھار اجازت نامے کی منظوری میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ یاد رہے کہ امارات واپسی کے لیے ان تارکین وطن کو سہولت دے رہا ہے جن کے اقامے موثر ہیں، منسوخ نہ ہو اور 1 مارچ 2020 سے قبل ختم نہ ہوا ہو۔ درخواست پیش کرتے ہوئے امارات سے باہر ہو اور درخواست دیتے وقت امارات سے باہر رہنے کا دستاویزی ثبوت بھی پیش کرے۔
लीजिए अब पेश है हमारा प्रोग्राम वक्फे अदब। वक्फे अदब में मोहतरमा सिया सचदेव को समाअत फरमाएं। ये नज़्म आपके लिए तसव्वुर टूट जाता है। सभी को यूँ तो दुनिया में हज़ारों लोग मिलते हैं, सभी को यूँ तो दुनिया में हज़ारों लोग मिलते हैं, मगर इस भीड़ में मुझको नज़र तुम ही नहीं आते। तुम्हें मैं ढूंढती फिरती हूँ सहराओं में, गुलशन में, चमन में और बियाबा में। जहाँ तक रोशनी सूरज की पहुँची है वहाँ तक भी, जहाँ तक फ़िक्र की परवास पहुँची है वहाँ तक भी, तुम्हें ढूंढा नदी के पानियों के इन रवां लहरों में। तुम हो क्या न जाने क्यों मुझे अक्सर यही एहसास होता है, जमी से ताफलक नज़रों के एक पल तुम्हें ढूंढा तमन्नाओं के उन गुस्ताख लम्हों में। संजोया है जिन्हें दिल के निहा खानों में खुद मैंने, मगर अफसोस होता है तुम्हें पाने की हसरत में मैं खुद को ही गंवा बैठी, मगर तुम मिल नहीं पाए। कभी तो आके धीरे से मेरी वीरान आँखों में कोई दिलनशी सा ख्वाब बन कर ही समा जाओ। कभी तो हौले हौले से मेरी बेरब्त सांसों में नई खुशबू बनो और रूह में तहलील हो जाओ। किसी दिन यूं अचानक से मुझे आकर ये समझाओ, ये कैसा हाल कर बैठी, ये चेहरा जर्द सा क्यों है, ये चेहरे से उलझते गेसों की ज़िंदगी कैसी, अगर बेनूर हैं आँखें तो कोई रोशनी कैसी। कभी तो कह दे वो आकर तेरे बिन जी नहीं सकता, इसी उम्मीद में अक्सर बिखर कर टूट जाती हूँ। नज़र आता नहीं कोई कहीं पर भी तेरे जैसा, तसव्वुर जब ख्यालों में तेरी सूरत बनाता है, वो सूरत देखती हूँ मैं, न उसमें रंग है तेरा न तेरे जिस्म की खुशबू। तसव्वुर तो फ़कत एक अक्स है मुबहम ख्यालों का, जो अक्सर टूट जाते हैं। मैं बेबस देखती रहती हूँ झूठे आबगिनों को, जो अक्सर फूट जाते हैं। फलक से कहकशा बनकर सितारे टूट जाते हैं, फलक से कहकशा बनकर सितारे टूट जाते हैं। शुक्रिया।